बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक शख्स किसी मोमिन को गमगीन करने के बाद इसे तमाम दुनिया भी अता कर दे तब भी ये इसका नहीं हो सकता और ना ही इसे कोई अजर मिलेगा। दुरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी आंखों का नूर और दिल का सुकून है। अगर दौलतमंद होना चाहते हो, सुबह उठते ही 2 सजदे शुक्राने के अदा करो, जल्द दौलतमंद हो जाओगे। खीरा खाया करो, इससे बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। हामला बकरी घर में लाओ, रिज़्क लेकर आती है। 3 ग़िज़ाएँ खाया करो, कभी बूढ़े नहीं होगे। दूध के साथ बादाम, खाने से पहले 2 दाने खजूर के। 3 चीज़ें अक्ल को बढ़ाती हैं: बादाम खाना, चंबेली का फूल सूंघना और खजूर खाना। 3 ऐसी ग़िज़ाएँ जो औरत को बदसूरत को बदन को भी खूबसूरत बना देती हैं। बंद गोभी का इस्तेमाल, नींबू का रस, पालक का ज़्यादा इस्तेमाल। रोज़ सुबह उठते ही 3 काम करो, सारा दिन तरोताज़ा रहोगे। नीम पानी का 1 गिलास पीना, 10 मिनट चहलकदमी, नाश्ते से पहले 1 खजूर खाना। भेड़ के दूध में शहद डालकर चेहरे का मसाज करने से चेहरा गोरा हो जाता है। 60 साल वाली औरत चेहरे पर जैतून के तेल में खीरा डालकर मालिश करे, 7 दिन बाद चेहरा 18 साल जैसा नजर आने लगेगा। चावल उबालते वक्त अगर इसमें 1 चम्मच सिरका डालकर उबाला जाए, चावल दानेदार, लंबे और खिले खिले बनेंगे। जब दोपहर का खाना खाओ, थोड़ी देर सो जाओ, शाम को खाना खाकर चलो, चाहे तुम्हें कांटों पर चलना पड़े। जब तक पेट की पहली ग़िज़ा हजम ना हो जाए, दूसरा खाना ना खाओ, चाहे तुम्हें 3 दिन लग जाए। जो औरतें दोपहर से शाम तक सोती हैं वो जल्दी बूढ़ी हो जाती हैं, इसलिए दोपहर में कुछ देर के लिए आराम करना चाहिए। अंडे की सफ़ेदी बालों में लगाने से बाल चमकदार हो जाते हैं और गिरना बंद हो जाते हैं। दिन में बार बार पाँव के नाखूनों को छूने से इंसान चुस्त और तवाना रहता है। सोने से कबल अपने कपड़े और बिस्तर झाड़ लिया करो, अच्छी नींद आएगी। बारिश के मौसम में अगरबत्ती जलाने से हशरात नहीं आते। नए मौसम में फल खाओ, मौसम जाने लगे तो फल खाना छोड़ दो। बकरी का दूध ताकतवर बनाता है, बकरे का गोश्त हफ्ते में 1 बार खाओ, सेहतमंद रहोगे। काली जरकान के मर्ज से बचने के लिए गन्ने का रस पी लिया करो। कच्ची हरी मिर्च बदन में चर्बी पिघलाने कर मोटापा कम करती है। कच्चे चावल खाने से गुर्दों में पथरी हो जाती है। भैंस की हड्डियों का गुदा जिस्मानी कुव्वत में इजाफा करता है। सीरी पाए और दिमाग का खाना बूढ़ों को भी जवान कर देता है। सब्जी में तोरी खाना ताकत को बढ़ाता है। दही खाने से डिप्रेशन और जहनी दबाव से छुटकारा मिलता है। अंजीर का गूदा बुखार के लिए नहायत फ़ायदेमंद है। रूखे बालों में चमक पैदा करने के लिए सर धोने के बाद 1 मग पानी में 1 नींबू का रस मिलाकर सर धोने से बालों में चमक आ जाती है। अगर सर में जूएं पड़ जाएं तो सिरका और नींबू मिक्स कर बालों में लगाएं, 3 से 4 दफ़ा लगाएं, जूएं ख़त्म हो जाएंगी। हज़रत अली ने फरमाया, दुख में कभी पछतावे के आंसू ना बहाओ, क्योंकि तुम वो खुशनसीब हो जिसको अल्लाह ताला ने आजमाइश के काबिल समझा है। मुश्किलें देने वालों से बड़ा मुश्किलों से निकालने वाला है। ये बात समझ में आ जाए तो मुश्किल ज़्यादा देर मुश्किल नहीं रहती। नाक पर अच्छी सी कोल्ड क्रीम से मसाज करने के बाद मलमल के कपड़े से क्रीम उतार लें। अब नींबू के रस का छिलका नाक पर रगड़ें, कीलों को हाथों से दबाकर निकाल लें। सुबह नहार मुँह 2.5 तोले मक्खन, 5 तोला बलाई में चीनी और कलवंजी का तेल 5 कतरे मिलाकर पिएं। दिमागी कमज़ोरी दूर हो जाएगी। जिस फर्नीचर पर फार्मिका लगा हो, इसे चमकाने के लिए तारपीन के तेल में फर्नीचर को साफ़ किया जाए। इस तरह फर्नीचर बहुत उम्दा चमक जाएगा और बिल्कुल नया नज़र आने लगेगा। तेल या घी गर्म करके छींटे उड़ें तो थोड़ा सा नमक या आटा छिड़क दें, तेल या घी उड़ना बंद हो जाता है। गाजर कब्ज़ कुशा है। गाजर का हलवा बदन को मोटा करता है। गुर्दे के दर्द और कमर के दर्द के लिए भी मुफीद है। दांतों और मसूड़ों की हिफाजत के लिए गाजर का चबाना बेहद फ़ायदेमंद है। खाना पीने की कोई भी अशिया ज़्यादा गर्म हो तो प्लास्टिक के बर्तन में मत डालें, इससे कैंसर होने का खतरा है। इसबगोल का छिलका लगातार नहीं खाना चाहिए, ये जिस्म के लिए नुकसानदेह है, बल्कि एक दिन छोड़कर या कभी कभार खाना चाहिए। बादाम, किशमिश और खजूर दूध में मिलाकर पीने से जिस्म को ताकत मिलती है। रूहानी और जिस्मानी सुकून चाहिए तो दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दें। सदका ज़्यादा दिया करें, इससे तुम्हें रिज़्क मिलेगा। अंजीर का गूदा बुखार के लिए नहायत फ़ायदेमंद है। अंजीर खाने से गले की खराश में अफाका होता है। अगर किसी को चावल खाने से बदहज़मी हो जाए तो चावल खाने के बाद थोड़ा सा नारियल ताज़ा या खुश्क भिगो कर खा ले, चावल फ़ौरन हज़म हो जाएंगे। आवाज़ बैठ जाए या गला ख़राब हो जाए, गुड़ वाले चावल खाएं, बहुत जल्द गला ठीक हो जाएगा। जिसको खाना हज़म ना होता हो, खाने के बाद
کھٹی ڈکاریں، سینے میں جلن ہو، وہ پیاز کاٹ کر اس پر لیمبو نچوڑ کر کھانے کے ساتھ کھائے، اس سے ہاضمہ درست ہوتا ہے۔ بھاپ سے جسم کا کوئی بھی حصہ جل جائے تو اس پر کچا آلو رگڑیں، آبلے نہیں پڑیں گے۔ دالوں کو محفوظ رکھنے کے لیے دالوں کے ڈبے میں 6 سے 7 قطرے کسٹرڈ آئل ڈال کر مکس کریں۔ اگر چینی میں چیونٹیاں اور کیڑے وغیرہ آ جاتے ہیں، چینی میں چند لونگ رکھ دیں۔ انڈے ابالنے والا پانی اگر بچے کو پلایا جائے، بچہ جلدی بولنا شروع کر دیتا ہے۔ کھانا کھانے سے پہلے اگر کوئی پھل کھا لیا جائے، زندگی بھر کمزوری نہیں ہوگی۔ کھانے کے بعد پانی نہ پئیں، جوانی دیر تک قائم رہے گی۔ چہرے پر زیادہ خشکی رہتی ہو، دہی میں 2 دانے چنے ڈال کر روز لگائیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ سیکشن میں اللہ کا نام ضرور لکھیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ ناخن کاٹنے کے بعد یا غسل کرنے کے بعد انگوٹھوں پر زیتون کا تیل اور ناریل کا تیل مکس کر کے لگا دینے سے 100 سال تک نظر کمزور نہیں ہوگی۔ کانوں کا بہرا پن کا مسئلہ حل ہو جائے گا، اس سے یادداشت بہترین ہوگی، کمر درد سے نجات مل جائے گی، بڑھاپا جلدی نہیں آئے گا، اعصابی کمزوری سے بھی نجات ملے گی۔ کھجور کے فوری بعد پانی نہیں پینا چاہیے، اس سے ہاضمہ خراب ہو جاتا ہے۔ 9 گھنٹے سے زیادہ سونے سے یادداشت بہت جلدی کمزور ہو جاتی ہے۔ دیسی گھی گرم کر کے چاٹنے سے جسم کا درد اور سوزش دور ہوتی ہے۔ سونف زیادہ کھانے سے نزلہ زکام ختم ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کی کمر میں درد ہے، لہسن میں ناریل کا تیل ڈال کر کمر کی مالش کریں۔ بیٹھ کر کھانا کھانے سے جسم میں طاقت آتی ہے۔ سیب نہار منہ کھانے سے آنکھوں کے حلقے مٹ جاتے ہیں۔ دہی نہار منہ کھانے سے وزن کم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ لونگ کا پانی رات کو سوتے وقت پینے سے گھٹنوں کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ لونگ کا ایک دانہ منہ میں رکھ لیجئے، مسوڑوں کا درد فوراً ہی ختم ہو جائے گا۔ پیسے ہوئے بادام دہی میں ملا کر لیپ بنائیں اور پھر لگائیں، 1 ہفتے کے اندر جھریاں ختم ہو جائیں گی۔ اگر آپ کے جسم پر جلے ہوئے کے نشان ہیں، لیمبو کا رس لگاتے رہیں، جلا ہوا نشان ختم ہو جائے گا۔ اگر آپ صبح اٹھ کر وقت پر ناشتہ نہیں کرتے، کچھ ہی دنوں میں آپ کو تیزابیت کی شکایت ہو سکتی ہے۔ کسی کو یرقان ہو جائے تو خالی پیٹ ٹماٹر کا رس پینے سے یرقان جیسی بیماری ختم ہو جاتی ہے۔ تربوز جسم کی ہڈیوں کو کمزور کرنے والی بیماریوں کے خلاف مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اگر ہاتھوں پر میل جم جائے، کیلے کے چھلکے کچھ دیر مسلنے سے میل دور ہو جاتی ہے۔ ادرک کھانے سے پٹھوں کو طاقت ملتی ہے۔ خارش والی جگہ پر پیاز کا رس مسلنے سے خارش دور ہو جاتی ہے۔ سفید چنوں کا استعمال شوگر کو کنٹرول کرتا ہے۔ بار بار داڑھی پر ہاتھ پھیرنے سے داڑھی کے بال زیادہ گھنے ہوتے ہیں۔ پیٹ میں درد ہو تو انار کا جوس پی لیا کرو، پیٹ کا درد فوری طور پر ختم ہو جائے گا۔ کالے رنگ کا لباس پہننے سے گرمی زیادہ محسوس ہوتی ہے۔ پیلے رنگ کا جوتا پہنو گے تو بچھو نہیں کاٹے گا۔ مٹی کے برتن میں پانی پینے سے بلڈ کینسر نہیں ہوتا۔ الو کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھا جائے، بندہ اندھا ہو سکتا ہے۔ سورج مکھی کے پھول کو سونگا جائے تو نزلہ زکام خشک ہو جاتا ہے۔ انار کے پھول ہاتھوں میں دبانے سے ہاتھوں کی جلد بوڑھی نہیں ہوتی۔ دہی کے ساتھ ناشتہ کرنے سے خون کی کمی دور ہو جاتی ہے۔ بکری کا دودھ پینے سے رنگت گوری اور جسمانی قوت میں اضافہ ہوتا ہے۔ انجیکشن لگوا کر کھانا کھانے سے پرہیز کریں، اس سے سانس کی بیماری ہونے کا خدشہ ہے۔ شوگر کے مریض کے لیے لوبیا نہایت مؤثر ہے۔ گلاب کے پھول کی پتیاں چبانے سے دانت چمکدار ہو جاتے ہیں۔ گھر میں پالتو جانور پالنے سے دماغی صحت ٹھیک ہو جاتی ہے اور رزق میں بھی برکت ہوتی ہے۔ نہانے کے بعد کلونجی کھانے سے کبھی کالے یرقان کی بیماری نہیں ہوگی۔ روزانہ 1 یا 2 پالک کے پتے چبانے سے منہ پر جھریاں نہیں آتی۔ کنگھی کرنے سے سر میں خون کی روانی تیز ہو جاتی ہے۔ روٹی نرم اور پھولی ہوئی کھانے سے کمر اور پیٹ کی چربی نہیں بڑھتی۔ پپیتا روزانہ استعمال آپ کو شوگر سے بچاتا ہے۔ کچی روٹی کھانے سے پیٹ کی بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ جب تک تمہارے ماں باپ زندہ ہیں، تمہیں کسی بھی مقدس مقامات پر جا کر دعا مانگنے کی ضرورت نہیں۔ تمہاری جنت تمہارے اپنے گھر میں ہے۔ اگر والدین خوش ہیں تو اللہ بھی تم سے خوش ہوگا۔ کریلے کی سبزی ہفتے میں 2 سے 3 بار کھاؤ، اس سے موٹاپا دور ہو جاتا ہے۔ نیم کے پتوں سے نہانا، نیم کے پتوں سے اگر نہایا جائے تو ہر بیماری سے چھٹکارا مل جاتا ہے۔ اگر اس کے پتوں کو پانی میں ابال کر نہانے سے ہر قسم کے داغ، چنبل، خارش کی بیماری دور ہو جاتی ہے۔ فروٹ کھانے سے جسم کو طاقت ملتی ہے۔ اگر آپ کو جسمانی کمزوری ہے تو فروٹ کھانے چاہیے، اس سے آپ کی جسمانی کمزوری دور ہو جاتی ہے، جسم میں طاقت برقرار رہتی ہے۔ سبزیوں کو گوشت کے ہمراہ استعمال نہیں کرنا چاہیے، ورنہ اسے ضروری فوائد حاصل نہیں ہو پاتے۔ زہریلی چیز، اگر کوئی زہریلی چیز غلطی سے کھا جائیں، 60 گرام نمک پانی میں گھول کر پئیں، اس سے قے ہوگی، جس کے نتیجے میں زہریلی اشیاء فوراً باہر آ جائے گی۔ چائے میں تھوڑی سی خسخاس ڈال کر پینے سے جسمانی تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے۔ چہرے کی چھائیاں دور کرنی ہیں، ابلے ہوئے چقندر کھانے سے چہرے کی چھائیاں دور ہو جائیں گی۔ اگر آپ کی کمر میں درد رہتا ہے، ادرک کے رس میں گھی یا شہد ملا کر استعمال کر لیں۔
सुबह नारियल खाओ, दिमाग मजबूत हो जाएगा। पान के पत्ते चबाने से चेहरे पर कील मुहासे नहीं निकलते, चेहरा तरोताज़ा रहता है। नींद कम आने का मसला हो, दही खा लिया करो, शकरकंदी खाया करो, आराम की नींद आएगी। रोज़ाना कच्चे दूध से चेहरे का मसाज करने से चेहरे की जिल्द जवान नज़र आती है। सफ़ेद मुर्गा घर में पालने से घर में फरिश्ते आते हैं। घर में जादू टूना वगैरह नहीं चलता, रिज़्क में इजाफा होता है। आलू बुखारे का रस पियो, पेट की चर्बी कभी नहीं बढ़ेगी। दूध के साथ खजूर खा लिया करो, याददाश्त बेहतरीन हो जाएगी। खट्टी चीज़ें ज़्यादा खाने से बुढ़ापा जल्दी आता है। जो लोग गुड़ वाली चाय पीते हैं, इनकी चर्बी कम होने लगती है और कब्ज़ का मसला भी नहीं होता। अनार खाने से रंग लाल सुर्ख हो जाता है। कंडीशनर बालों में ज़्यादा इस्तेमाल करने से बाल रूखे और बेजान हो जाते हैं। सरसों के तेल में कैस्टर ऑयल मिलाकर बालों में लगाया जाए, बालों की जड़ें मजबूत होती हैं, बाल जल्दी लंबे हो जाएंगे। बर्तन धोते वक्त नमक का इस्तेमाल किया करें, बर्तन जल्दी धुल जाएंगे। ज़्यादा खा लेने की सूरत में बादीपन हो तो पुदीने के पत्ते चबा लिया करें। जिस घर में बाथरूम का दरवाज़ा खुला रहता है, वहाँ ज़्यादा बीमारियाँ आती हैं। बिस्तर से उठने के बाद कुछ देर वहीं बैठा करें, थोड़ा सा आंखों का मसाज करें, इससे दिमाग भी फ्रेश हो जाएगा और नज़र भी तेज़ हो जाएगी। नाक के अंदर नारियल का तेल डालने से बदन में ताकत आती है। जैतून के तेल में सर की मालिश करने से याददाश्त बेहतर होती है, नज़र भी तेज़ हो जाती है। कुआं खोदने वाले कुएं में जा गिरते हैं, कोई बुरा आदमी सजा पाए बगैर नहीं रह सकता। अच्छाई का भी अजर मिलता है। हक पर यकीन रखो, बाकी जो होता है होने दो। नाजरीन, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया।